बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से अहम खबरों के साथ। नाज़रीन, अमेरिका, इसराइल और ईरान तनाज़ा पूरी दुनिया में फैलता हुआ दिखाई दे रहा है। अब ये जंग तीन ममालिक के तक महदूद नहीं रही, एक खतरनाक नया महाज खल चुका है। ईरान की जानिब से सैकड़ों ड्रोन और बैलिस्टिक मिसाइलों ने खलीज की रियासतों पर यूएई, कतर, सऊदी अरब, बहरीन और दीगर ममालिक में धकेल दिया है, जबकि अमेरिका और इसराइल ने दुनिया के जदीद तरीन असला, मिसाइल, ड्रोन, लड़ाका तैयारे ईरान के तकरीबन हर शहर में हजारों की तादाद में दागे हैं, जिससे बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। और इसके बावजूद अमेरिका की इस बड़ी तैयारी के बावजूद कि उसके गुज़श्ता रोज एक वजीर ने कहा कि इसराइल अमेरिका दोबारा ईरान पर बड़ा हमला करेगा, उनके हजारों डराने के बाद भी ईरान जवाबी कार्रवाइयां भी करता जा रहा है, जबकि रजीम चेंज का मकसद अभी तक अमेरिका हासिल नहीं कर सका और अमेरिकन अवाम अपने सुप्रीम कमांडर आयतुल्लाह खामनेई के साथ अभी तक जुड़ी हुई है। और इसीलिए शायद अमेरिका ने धमकी दी है कि वो एक और बड़ा हमला ईरान पे करना चाह रहा है। नाज़रीन, ये तो सारी दुनिया जानती है कि दुनिया का जदीद तरीन असला इस वक्त अमेरिका के पास और लामहदूद है। ईरान ने अपने मुख्तलिफ सेंक्शन के बाद जिस तरह इसका मुकाबला किया, दुनिया करा रहे हैं, जबकि इस सिलसिले में रशिया ने अमेरिका को वार्निंग दी थी कि इस जंग को वसीतर ना करे, और अब चीन ने भी अपना एक एलची मुकर्रर कर दिया है जो मशरक़ वस्ता ममालिक में राब्ता करेगा और जंग को रुकाने की कोशिश करेगा, जबकि अमेरिका ने इशारतन कहा है कि लगता है कि ईरान को कोई और भी इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन दे रहा है। दूसरी तरफ नाज़रीन, ईरानी मीडिया ने दावा किया है कि एक इन्फॉर्मर जो उनकी आला क़यादत की इंफॉर्मेशन बैरून मुल्क यानी कि अमेरिका या इसराइल को देता था, उस शख्सियत को गिरफ्तार कर लिया है और उससे ये इंटरनल जो उनके अंदर अहम क़यादत की निशानदेही कर रहे थे उसकी तहकीकात की जा रही है। और इस पर ईरान ने कहा है कि हम ये जंग हफ्तों चला सकते हैं। नाज़रीन, दूसरी तरफ ईरान के हजारों जदीद मिसाइल ने अभी तक उनका हदफ नहीं पूरा किया और पूरी दुनिया में तशवीश की लहर दौड़ रही है। ये जंग दो मुल्क से शुरू बहर हिंद में भी पहुंच रही, जहां समुंदर में एक ईरानी जहाज मार गिराया गया, अमेरिका ने दावा किया, और जिसमें खासी बड़ी हलाकतें हुई हैं। इस मौके पर नाज़रीन, कई ममालिक ने अमेरिका का साथ देने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा है कि अमेरिका का साथ नहीं दे सकते, और स्पेन ने खसूसन वाशगाफ लफ्जों में कहा है अमेरिका को कि आप बैनुल कौमी कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए आपने ईरान पे हमला किया, हम अपनी सरजमीन में आपको इस्तेमाल करने नहीं देंगे। जबकि चीन के एलची ने खासी पेशरफ्त की है और उन्होंने जानते हैं कि उसके बाद अगर ये अपनी फौजें वहां उतार लेते हैं, जिसके अभी तक कोई असर नहीं, क्योंकि अमेरिका को भी वो कामयाबी नहीं मिली। गो के अमेरिका और ईरान का कंपैरिजन नहीं किया जा सकता। दुनिया में सबसे ताकतवर तरीन सुपर पावर आज छठा दिन है कि अपने मकासद पूरे नहीं कर सका। नाज़रीन, ये भी कहा जा रहा है कि खलीज की रियासतें यूएई, सऊदी अरब, कतर और वगैरह दीगर को जंग दरिया मुत्तहदा अरब इमारात के खास इलाकों में बंदरगाहों और एयरपोर्ट और सऊदी अरब की अहम शख्सियात बहरीन के रिहायशी इमारतों को निशाना बना रहे हैं। जबकि ईरान ने इस सिलसिले में कहा है कि उन्होंने सिर्फ और सिर्फ उन जहां अमेरिकन बेसिस थी जो ममालिक की और उनकी सरजमीन उनके खिलाफ इस्तेमाल होती थी, उन्हें निशाना बनाया है। लेकिन अगर
خلیجی ممالکوں نے، مشرق وسطیٰ نے ان کے خلاف یہ کارروائی جاری رکھی تو وہ اس کا بھی جواب دیں گے۔ دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں جو امریکہ نے ایک دھمکی لگائی ہے کہ ایران جو اپنا نیا سپریم آیت اللہ خامنئی کے صاحبزادے کو بنایا جا رہا ہے، کہ انہوں نے کہا اس کو بھی نشانہ بنائیں گے، اسی لیے آیت اللہ خامنئی کا ابھی تک نماز جنازہ نہیں ہوا۔ ایران کی انٹیلیجنس کو تھا کہ اگر یہ دھماکہ ہوتا ہے تو پوری لیڈرشپ وہاں آئے گی، ان کی فوجی قیادت آئے گی، ان کے سائنٹیفک آئیں گے، تو امریکہ کوئی اور بڑا یا اسرائیل کو اور بڑا میزائل حملہ کر سکتا ہے۔ اس کے لیے دونوں ملک اسٹریٹجی بنا رہے ہیں۔ پیرا ہند میں جہاز پر جو حملہ کیا گیا، جو امریکہ نے دعویٰ کیا، اس میں بڑی جانی نقصان ہے، جبکہ ایران کا دعویٰ ہے کہ اس نے امریکہ کے درجنوں لوگوں کو مار دیا، اور اسرائیل تل ابیب جہاں سارا دن سارن بجتے رہتے ہیں وہ بھی جاری ہے۔ کیا آنے والے دنوں میں جو ہزاروں بم امریکہ نے میزائل گرائے، بم گرائے، اور تیز کریں گے؟ لیکن جو آخری اطلاعات ہیں کہ امریکہ کے خود جو پینٹاگون کے اور معاشی ایکسپرٹ اور غیر جانبدار حلقے کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کا اسرائیل کے ساتھ مل کر اس جنگ میں حصے بننے سے ٹرمپ کی مقبولیت کا گراف خاصا حد سروے میں نیچے آ گیا ہے، اور کبھی امکان ہے کہ نومبر میں ہونے والے الیکشن میں ٹرمپ کو ناکام ہو جائے اور امپیچمنٹ بھی ہو۔ لیکن ایک روز قبل جو ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کے کچھ دیگر اہم شخصیات نے پریس کانفرنس کی، اس میں بعض صحافیوں نے، جو امریکن صحافی، انہوں نے کہا ٹرمپ کا رنگ اڑا ہوا تھا، کانفیڈنس کی کمی تھی، جبکہ ایران کی تباہی کے بھی قصے زبان زدے عام ہیں۔ ناظرین، لندن نے بھی، برطانیہ نے بھی کہہ دیا ہے کہ ہم اپنی سرزمین کسی ملک پر حملے کے لیے نہیں دیں گے۔ بدلتے ہوئے حالات خطے میں کسی بڑی جنگ کی طرف ہے۔ رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں ایران ابھی تک اپنی بات پر قائم ہے، اور پاکستان کی اعلیٰ قیادت کے اعلیٰ سطحی اجلاس میں کہا کہ افغانستان سے ہونے والی دہشت اندازی اور اس کے پس پردہ جو ہاتھ ہیں، پاکستان اپنی زمین کی ایک ایک انچ کی حفاظت کرے گا۔ اور گزشتہ روز فیلڈ مارشل نے اہم ملاقاتیں بھی کی اور مختلف مقامات کا دورہ کیا۔ انہوں نے کہا پاکستان کی طرف اٹھنے والی میلی آنکھ کو ختم کر دیا جائے گا اور پاکستان کے کمپرومائز کبھی نہیں کیا جائے گا۔ ناظرین، دوسری طرف ایران نے، میں نے ابھی گزارش کی کہ پھر امریکہ کو ہزاروں میزائل چلا کے اپنے مقاصد میں ناکامی اور ٹرمپ کا گراف گرنے کے بعد سینٹ میں مشکلات پیش آنے والی ہیں، یہاں تک کہ ایران آیت اللہ خامنئی کی شہادت کے بعد اب یہ خبر بی بی سی اور دوسرے انٹرنیشنل میڈیا دے رہے ہیں کہ جو بھی نیا سپریم کورٹ میں ہم اسے قتل کر دیں گے۔ ناظرین، جنگوں میں عموماً سربراہوں پر حملہ نہیں کیا جاتا، لیکن امریکہ کی یہ منظوری اسی لیے ڈونلڈ ٹرمپ کی مقبولیت میں کمی کا باعث بن چکی ہے۔ دوسری طرف ناظرین، فلسطین، جس نے آج تک اس کو کوئی جوابی کارروائی، ان سے پہلے امریکہ نے وینزویلا پر حملہ کیا، اس کے صدر اور اس کی اہلیہ کو اغوا کر دیا، لیکن میر جعفر زادہ تھے۔ لیکن اس دفعہ ایران میں وہ اپنا مقصد نہیں حاصل کر رہا، کیونکہ ایران میں ہونے والی اہم گرفتاری پر امریکہ کا خدشہ کہ انٹیلیجنس شیئرنگ بعض جو دنیا کی اور دو سپر طاقتیں ہیں وہ اس کے حوالے کر رہے ہیں، اور ایران کہہ رہا کہ آنے والے دنوں میں اپنا جدید اسلحے کے ساتھ اسرائیل پر ایسے حملے کیے جائیں گے جو اس نے ماضی میں سوچا بھی نہیں تھا۔ جدید ترین ٹیکنالوجی امریکن اور اسرائیلی مشرق وسطیٰ اور بحرہ ہند اور چین کے وزیر خارجہ کو روکنے کے لیے اب ایلچی مقرر ہے۔ اب امریکہ میں ٹرمپ کی مقبولیت گرنے کے بعد پاکستان کے حالات کی طرف آتے ہیں۔ یہ یقیناً ایک بہت بڑی جنگ ہے۔ انٹرنیشنل میڈیا، امریکن میڈیا کچھ اور دعوے کر رہا ہے، الجزیرہ کچھ حقائق بیان کر رہا ہے، ایرانی میڈیا کچھ اور کہہ رہا ہے، لیکن اس جنگ میں بے پناہ نقصان ہوا ہے، اور بحیرہ ہرمز کی تیل کی سپلائی بند کر دی گئی ہے، جس سے دنیا میں آئل کے کرائسس آ سکتے ہیں اور قیمتوں میں اضافہ بھی ہو سکتا ہے۔ اب ایران نے کہا ہے کہ آنے والے دنوں میں اپنا سپر سونک میزائل جو انہیں
جو ایک بم اگر میزائل مارے تو اس میں سے کئی بم درجنوں نکلتے ہیں، وہ اسرائیل پر داغے گا اور اس کے بعد اسرائیل کی پوزیشن خراب ہوگی۔ ناظرین، دوسری طرف گزشتہ روز پاکستان میں پارلیمنٹ نہیں، وزیر اعظم نے اس کو بریفنگ دی گئی ملک کی موجودہ صورتحال پر۔ مجھے اس کی ڈیٹیل تو نہیں پتا، اس میں ایران کا ذکر ہوا کہ نہیں ہوا، ایران اسرائیل کی جنگ کا ذکر ہوا، اور کیا اس بات پہ غور کیا گیا کہ جس ڈونلڈ ٹرمپ کو ہم نے بورڈ آف پیس میں شامل ہوئے، جس کے کہنے پہ جسے نوبل انعام کا بتایا، وہ تو اسرائیل کے ساتھ ملا، اور اسرائیل اور انڈیا مل کر افغانستان کو سپورٹ کر رہا ہے، اور بعض امریکن سفیر ایران پر حملے کے ساتھ ساتھ بلوچستان کے کچھ علاقے کو بھی بارے میں نامناسب ہے، جس پر پاکستان حلقوں نے کہا اس کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ اب وزیر اعظم کی اپوزیشن کو آفر پر سلمان اکرم راجہ، محمود چودھری راجہ ناصر عباس نے کہا کہ ہم اس ڈمی وزیر اعظم کی کہاں جائیں جو صرف 18 سیٹوں پر وزیر اعظم بنے ہیں۔ جو وزیر اعظم ایک وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سعید افریدی نے جب کہا تھا، جب انہوں نے مبارک کے لیے فون کیا تھا تو انہوں نے کہا میری عمران خان سے ملاقات کرا دے، ڈیالہ جیل میں بند۔ جو وزیر اعظم کہتا تھا پوچھ کے بتاؤں گا، ایک ملاقات نہیں کرا سکتا، تو اس نے حکمت عملی جنگ کی کیا بلانی ہے۔ ہاں، اگر پاکستان تحریک انصاف کے اون عباس پپی جو سینیٹر ہے، انہوں نے کہا ہاں، اگر انٹیلیجنس ادارے کے سربراہ دے پارلیمنٹ میں آ کر پارلیمنٹ میں پی ٹی آئی شرکت کرے گی۔ ہاں، ان کا یہ مطالبہ ہے کہ یہ حکومت چوری کے مینڈیٹ سے آئی ہے، یہ سابق وزیر اعظم کی زندگی اور صحت سے کھیل رہی ہے۔ اگر یہ وزیر اعظم سے ملاقات ان کی فیملی کی نہیں کرا سکتی، ان کے ذاتی معالجین سے ان کا علاج نہیں کروا سکتی، تو ان کی بریفنگ میں جانا وقت کا ضیاع ہے۔ ناظرین، دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کے 6 مقدمات میں ضمانتوں کا تحریری فیصلہ ہے، اور 9 مئی کے مقدمات میں استغاثہ عمران خان کے خلاف کوئی ثبوت پیش نہیں کر سکا۔ عمران خان کا جائے وقوع پر پیش موجودگی ثابت نہیں ہوئی۔ ناظرین، ایک طرف تو پاکستان کی حکومت بلند و بالے دعوے کر رہی ہے، دوسری طرف اکانومی کی ناکامی پر پچھلے 6 ماہ میں جو قرضے لیے گئے، پچھلے 20 سال میں اتنے قرضے نہیں لیے گئے، اور ان کا انٹرسٹ ریٹ بھی زیادہ ہے۔ کیا موجودہ حکمران ایسے موقع پر ملک میں اتفاق پیدا کر سکتے ہیں؟ کیا ملک میں اتحاد پیدا کر سکتے ہیں جس ملک میں 26 اور 27ویں ترمیم کے بعد وکلاء کے مطابق انصاف کا حصول ناممکن ہو گیا ہے، جہاں ایک سابق وزیر اعظم رمضان المبارک ہو، ان کی صحت کا مسئلہ ہو، اور وہ بار بار سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے دستخط رٹیں دائر کریں کہ ہمارے موکل کو صحت کے لیے ہسپتال دیا جائے، وہ نہ کرا سکے تو وہ ملک کیا چلائیں گے؟ اب آنے والے دنوں میں ناظرین یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کی بگڑتے ہوئے حالات پر سخت تشویش ہے، کہ وہ کہا جا رہا ہے کہ اگر افغانستان کی جنگ ہوتی ہے تو پاکستان کے ادارے تو اس کی جواب دینے کی پوزیشن میں بھی ہیں، اس سے زیادہ طاقتور جواب دے سکتے ہیں، ہر قسم کا مقابلہ کر سکتے ہیں، لیکن موجودہ حکومت کی اتنی اہلیت نہیں ہے کہ وہ ملک میں امن قائم سے کر سکے۔ سفارتی ناکامی کہ ہمارے اسلامی ممالک میں کوئی رول ادا نہیں کرتا، نہ ان کو ایران اہمیت دے رہا ہے، نہ مڈل ایسٹ دے رہا ہے، جبکہ یو اے ای نے بہت سارے ایگریمنٹ انڈیا کے ساتھ کیے ہیں۔ اب ناظرین دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں پاکستان میں بڑھتی ہوئی جنگ کو روکنے کے لیے بلومبرگ کی ایک رپورٹ پر پارس جہاں سے جن کے مطابق انہیں آفر کرایا گیا ہے، انہوں نے ایک اپنے ویلاگ میں جو بات کی ہے وہ بڑی مناسب ہے۔ اب ان کی بات سن لیتے ہیں۔ یہ بلومبرگ نے رپورٹ کیا ہے کہ عراق کے $20,000 سے بنے ڈرون کو گرانے کے لیے $4 ملین کا بنا پیٹریوٹ میزائل استعمال کیا جا رہا ہے، اور اخبار نے یہ خدشہ ظاہر کیا ہے کہ اگلے چند دنوں میں امریکہ کے یہ دفاعی ہتھیار یہ ختم ہو جائیں گے، اور پھر جس بھی فریق کے ہتھیار باقی رہیں گے اسے ایڈوانٹیج ملے گا۔ تو اب یہی وہ ڈیفنس بیٹریز یا انٹرسیپٹرز ہیں جن کو شفٹ کرنے کا گلا وہ سعودی آفیشل نے کیا تھا کہ امریکہ ان بیٹریز کا تمام اسٹاک وہ اسرائیل لے گیا ہے تاکہ اس کا دفاع ممکن بنا سکے، جبکہ 10 ممالک کو ایران کے ریفر پر چھوڑ دیا گیا ہے۔ اب یہی بتایا کہ سمیت عرب ممالک میں امریکی سفارتخانے اور مشنز وہ بند کر دیے گئے ہیں، جس سے خطے میں پھنسے جو امریکی شہری ہیں ان کو شدید مشکلات کا سامنا ہے، جبکہ دوسری طرف بخار کا عالم یہ ہے کہ امریکی صدر اور
अभी की वज़ीर ख़ारजा के बयान उनमें भी तज़ाद आ गया है। वज़ीर ख़ारजा ने उन्हें जवाब देते हुए कहा था कि ईरान पर इज़राइल हमला करने जा रहा था और दौरान ईरान की फौजों को निशाना बनाए जाने का खदशा था, इसलिए अमेरिका ने जंग में रहेंगे। ये वही पुरानी बुश वाली बात कि अमेरिका ने प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक्स की। लेकिन नाज़रीन, अब लगता है कि अमेरिका की असेसमेंट गलत हुई, इसी वजह से उनकी मुश्किलात में इजाफा होता जा रहा है। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाशगाफ लफ्जों में कहा कि वो मुल्की मफाद में हर एक के साथ बैठने के लिए तैयार है। अगर इंटेलिजेंस अदारे आकर ब्रीफिंग देंगे तो अपनी तजावीज़ भी देंगे, लेकिन हाँ, हुकूमत से उन्हें शिकवा है कि उन्होंने इमरान खान को गलत तौर पर कैद में रखा हुआ है। नाज़रीन, हामिद मीर साहब जियो के कैपिटल टॉक में प्रोग्राम करते हैं। उन्होंने गजा का बोर्ड ऑफ पीस, जिसके वजीर आजम शहबाज शरीफ जाके खुद मेंबर बने, मुबारक ले रहे, अपनी कामयाबियां करार दे रहे थे, उस पर हामिद मीर साहब ने क्लिप चलाया है। ये बोर्ड ऑफ पीस है, ये तो खत्म हो गया। अब ये बोर्ड ऑफ वॉर आपको कैसे बोर्ड ऑफ पीस नहीं है। और दूसरी अहम बात यह है कि अगर ईरान में रजीम चेंज हो जाता है तो अमेरिका ने ईरान के जो तेल के ज़खायर उस पर कब्जा करना है। अगर कोई समझता है कि रजीम चेंज के बाद ईरान में अमन कायम हो जाएगा और ईरान के लोगों की तकलीफ बदल जाएगी, तो वो एमको में जाता है। इस तरह अमेरिका ने वेनेजुएला में रजीम चेंज करके वहां के सदर को अगवा करके गिरफ्तार करके वहां तेल के ज़खायर कब्जा कर लिया और अब उन ज़खायर पर अमेरिका की वाइफ होती है वो तेल निकाल कर लूट मार करेगी। ये कुछ ईरान के साथ होगा और अल्टीमेटली इन्होंने तमाम जो मुस्लिम ममालिक हैं वहां पर तेल के ज़खायर उनके साथ यही करना है। और जो तीसरा इनका अहम ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि उन्होंने अमेरिका से और यूरोप से मुसलमानों को निकालना है। अब मैंने तो आपको इनके डिजाइन बताए हैं कि ये नाज़रीन, इनके इरादे बज़ाहिर तो अमेरिका के एक साजिश है। ऐसा लगता है ईरान बहाना है और कोई और मुल्क निशाना है। इसीलिए अमेरिकन प्राइम मिनिस्टर ने नेतन्याहू को कहा कि ट्रंप नाल उन्होंने ना फिर यारी करवा दो, हम पाकिस्तान और अफगानिस्तान के जरिए पाकिस्तान का अमन खराब करेंगे। लेकिन शायद वो भूल रहे हैं कि 10 मई को 2025 को भारत की जो दुर्गत पाकिस्तान ने बनाई थी, पाकिस्तान की फिजाइया ने बनाई थी, फौज ने बनाई थी, मेरा ख्याल है वो उनके लिए इंजाम काफी है। सिर्फ वक्त का तकाजा है मुल्क में सियासी इंतकाम की बजाय, मुल्क में इंतकामी कार्रवाइयों की बजाय अमन कायम किया जाए और मौजूदा हुक्मरान नए इलेक्शन की तरफ जाए, गो के उसमें एक न्यूट्रल चीज बनाकर रिफॉर्म्स की जा सकती है। नए चीफ इलेक्शन कमीशन को तब्दील किया जाए, मुल्क के लिए बेहतरी की तरफ सोचा जाए। अब वक्त ऐसा नहीं है कि दूसरी तरफ इंतकाम लिया जाए। और इमरान खान के बारे में कहा जा रहा है कि वो बीमारी की हालत में टाइम पर सैरी करते हैं, चाहे एक पानी के गिलास से करें, रोजे रखते हैं, 5 वक्त नमाज करते हैं, कुरान पाक की किताबें पढ़ते हैं। और उस सिलसिले में उन्होंने वाशगाफ जेल हुकाम के अमले ने जराए से डरते डरते कहा है कि इमरान खान ने कहा है कि वो उन्होंने पहले ही कह दिया था कि उनकी हुकूमत गिराने पर सबसे ज्यादा भारत और इसराइल में खुशी हुई। अब लगता है कि पाकिस्तान को एक मजबूत वजीर आजम की जरूरत थी, जो दुनिया को बता सकता कि पाकिस्तान एक एटमी पावर है। इस पर हमला करने वाले सोच भी नहीं सकते। याद रखें कि इसराइल की मदद से जब ड्रोन अमेरिका ने भारत ने पाकिस्तान पर गिराए थे तो पाकिस्तान ने भरपूर जवाब दिया था। क्या आने वाले दिनों में इमरान खान की बहन अलीमा खान, उज़मा न्याज़ी की और उनके जाती मालजीन के लिए इलाज करवाया जाता है? क्या हुकूमत ये दानिशमंदी करती है कि मुल्क को टकराव की तरफ चलती है? विला के आखिर में मोहम्मद मालिक के प्रोग्राम में एक अहम गुफ्तगू की एयरवाई का ये प्रोग्राम है। मोहम्मद मालिक हमारे दोस्त हैं, 10 बजे प्रोग्राम करते हैं, सुनिए। सवाल जो पूछा जा रहा है विच इज वेरी इंटरेस्टिंग कि ईरान के पास इतनी डेप्थ कैसे आ गई इन मिसाइल्स वगैरह की। यहाँ कम से कम गुफ्तगू में, मेरे पास कोई खबर नहीं है, गुफ्तगू में ये सवाल उठता है कि यार ऐसा इट इज वेरी लाइकली कि चाहे वो चाइना हो या रूस हो, वो अंडर द टेबल किसी ना किसी किस्म की मदद जरूर कर रहा है। क्योंकि ये जो कह रहे हैं ना, जो कुवैत में 3 जहाज गिरे हैं, भी सिग्नल जैमिंग हुई है, कुछ हुआ है, तो वो तो ईरान से नहीं हुई। हाँ, so it may be कि other powers do not have the willingness to jump in, लेकिन they do have an interest कि यार ये बिल्कुल ही बैठने दे। But I'll tell you एक सवाल देखिए नाज़रीन, बाद लोगों को कहना है कि ईरान के लिए अब रशिया जो अमेरिका का दुश्मन और चीन जो इस वक्त दुनिया की सुपर पावर इकॉनमी बनता जा रहा है, जिसके पास लेटेस्ट असला है, वो भी किसी ना किसी तौर पर एक अहम किरदार अदा कर रहा है। और इसीलिए अमेरिका तमाम तर जदीद ताकत, लड़ाका तैयारे, मिसाइल इस्तेमाल करने के बावजूद वहां पर ना तो मुकम्मल कब्जा कर सका, ना ईरान जवाबी कार्रवाई से रुकना, रजीम चेंज करा सका। और 160 जनाजे बच्चियों को जो उड़े, उसने ईरान की कौम को फिर एक कर दिया है। और अमेरिका की इस हरकत की वजह से उन्हीं का प्रेसिडेंट इस वक्त
तमाम सर्वे में उसकी मकबूलियत का ग्राफ धड़म तख्ता हो चुका है। ऐसे में मुसलमानों को एक करने के लिए किरदार अदा करना होगा, हर इस्लामी मुल्क को करना होगा। OIC तो तलाशे गुमशुदा है, UNO अमलन खत्म हो चुका है। अब बोर्ड ऑफ पीस वाले कब नोबल इनाम का रिकमेंडेशन वापस लेते हैं, ये हम पाकिस्तान की हुकूमत पर छोड़ देते हैं। अवामी राय ये है कि मुसलमानों एक हो जाओ, पाकिस्तान जिंदा।